अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो फाइक सिद्दीकी शो। यूट्यूब पे हमारी सारी वीडियोस मौजूद हैं। मैं काफ़ी दिनों से टीवी पर शाहीन बाग इंडिया में जो धरना दिया हुआ है मुसलमान हमारी माँओं बहनों बेटियों ने, उसकी तफसील देखता हूँ और दिल बर्दाश्त होता हूँ। सोचता हूँ कि मुसलमानों पे ये वक्त भी आना था और आगे आने वाला वक्त इससे भी ज़्यादा खतरनाक है अगर हम नहीं संभले तो। सबसे पहले सलाम है उन माँओं बहनों और बेटियों को जो इस ठंडे मौसम में खून मुंजमद करने वाली सर्दी पड़ रही है वहां पर, उसमें भी उनके जज्बे जवान हैं, उनमें वो शोला व स्पार्क है कि वो अपने राइट्स के लिए सड़कों पे आके अपने हुकूक मनवाना चाहती हैं। और मैं डेफिनेटली सलाम पेश करना चाहता हूँ उन स्टूडेंट्स को और उन अच्छे हिंदुओं को जो इन माँओं बहनों बेटियों के साथ खड़े हैं और जो हक और इंसाफ की खातिर खड़े हुए हैं। देखिए, इंडिया में सारे लोग खराब नहीं हैं, कहीं पे भी सारे लोग खराब नहीं होते हैं। एक तरफ आरएसएस है और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो कहते हैं नहीं, ये ज्यादती है। ये कौम जो आज अपने हुकूक मांग रही है, ये कोई फ्रांस की कौम थोड़ी है, ये वहां से थोड़े आए स्कॉटलैंड से कहीं से, ये भाई सदियों से यहीं रह रहे हैं। लेकिन अब आप चूंकि अपनी सियासत चमकाने के लिए एक अरसे से उनको तंग कर रहे हैं, तो ये इनकी मजबूरी है कि ये अपनी सियासत चमकाने के लिए इन मासूम लोगों को तंग किए जा रहे हैं। क्योंकि अगर ये अब इससे हट जाएं, नफरत से, उसके प्रचार से हट जाएं, तो इनकी पार्टी के पास फिर क्या रह जाता है? कुछ नहीं रह जाता। अच्छा, जिस अंदाज से ये माएं बहनें बेटियां, मैंने उनको जितना फिक्रमंद परेशान एक दूसरे से चिपट के रोते बिलखते हुए देखा है, तो मैं उसको बहुत महसूस करता हूं। क्यों? मेरी मां भी हिंदुस्तान से आई थी और आखिरी दिनों तक वो यहां न्यूयॉर्क में हमारा हिंदुस्तान उसकी तारीफ क्या करती थी। काश आज वो, अच्छा ही हुआ जो आज वो जिंदा नहीं है, कि वो देखती कि वो जिसको बहुत मान करती हैं हमारा हिंदुस्तान, वहां क्या हो रहा है। तो मैं उस दर्द को महसूस करता हूं। जो बहुत खूबसूरत बात मैंने देखी वो ये देखी कि एक टीवी होस्ट उनसे मुख्तलिफ खवातीन से बातचीत कर रही थी। उनमें इतना सलीका, इतनी तहजीब, इतनी शाइस्तगी थी कि उन्होंने कहीं पे भी ये नहीं कहा कि कोई लफ्ज इस्तेमाल किया हो ये हिटलर है, हिटलर की तरह काम कर रहे हैं, यजीद है, या कोई भी गलत लफ्ज। मैंने उनको यही कहते सुना। हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब ने कहा, अमित साहब ने कहा, वो हमारे पास क्यों नहीं आते? क्या हम उनकी माएं बहनों बेटियों की तरह नहीं हैं? हम यहां बैठे हैं, वो हमारे पास आ जाएं, हमें मना ले, हमें बता दें। एक ऐसा वक्त आया है जिन्होंने 700 बरस हुक्मरानी की हिंदुस्तान पे, वो मुसलमान आज सड़कों पर है। ये तो है हकीकत। अब आइए एक बात जो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि देखिए, जो रीत इस वक्त चली हुई है, जिस अंदाज से लोगों को कत्ल किया जा रहा है वहां पर, वो जब आप किसी कौम के अंदर मजहबी तासुब पैदा कर दें, जो योगी आदित्यनाथ और ये अमित शाह और मोदी ने किया है, तो उससे क्या होता है, आम हालत में कत्ल करने वाला आदमी जो है वो लरस जाता है उसके बाद कि उसने क्या किया। इस केस में जब मजहब को बुनियाद बना दिया जाए, तो वो आदमी समझता है वो गलत काम करने नहीं जा रहा, बल्कि वो सवाब कमाने जा रहा है, वो बहुत अच्छा काम करने जा रहा है। ये फिक्र पैदा की है और मुसलमानों का कत्लेआम हो रहा है। इस सोच को अपने सामने रखना चाहिए। आपके धरने की जो सबसे अहम बात है वो ये है कि आप उस काले कानून के खिलाफ उठ के खड़ी हुई हैं आप सब, कि भाई इसको कानून नहीं बनने देंगे। देखिए, दुनिया में सबसे ज्यादा बड़ी हलाकत उस वक्त होती है जब किसी कम्युनिटी के खिलाफ हेट मॉन्गर्स कामयाब हो जाएं कानून बनवाने में। जब एक चीज कानून बन जाती है तो फिर वो आपकी नस्लों तक को बिगाड़ देती है कि ये चीज कानून बन गई है। ठीक है ना? जर्मनी में क्या हुआ था, हिटलर ने क्या किया था कि भाई ये कॉन्स्टिट्यूशन है कि इनकी ये आईडी होगी, ऐसे लिखा जाएगा, ऐसे जेल, सारे वो स्टेप्स ये भी फॉलो कर रहे हैं। और ये कानून अगर पास हो गया
تو یہ مسلمانوں کو آج نہیں آنے والی صدیوں تک جو ہے اس کی سزا ملے گی. اور اس سزا میں قصوروار وہ مسلمان ایکٹیوسٹ اور وہ سیلیبریٹیز اور ایکٹرز جن کی ایک ویٹ ہے, ایک وزن ہے آج اس معاشرے میں, وہ اپنے گھروں میں گرم بستر میں بیٹھے نیسکیفے کی کافی پی رہے ہیں اور شاہین باغ میں ہونے والے دھرنے کو دیکھ رہے ہیں. یہ اگنورنٹ, یہ بے غیرت لوگ, میں بہت ہارش لفظ استعمال کر رہا ہوں اس لیے کہ شاید یہ جاگ جائیں. نصیر الدین شاہ نے کہا کہ میں نے اپنے بچوں کو قرآن صرف اس لیے پڑھایا ہے کہ ان کا تلفظ اچھا ہو جائے. اچھا, قرآن ووکیبلری ٹھیک کرنے والی بک ہے, ایکسنٹ صحیح کرنے والی بک ہے. محترم, قرآن زندگی کے گزارنے کا طریقہ بتاتی ہے. بہت بڑی توہین کی ہے یا جتنا بڑا دماغ ہے آپ کا, اس کے حساب سے آپ نے گفتگو فرمائی ہے. یہ روز محشر آپ ہی جواب دیں گے. یہ لوگ جو بچے بیٹھے نا, مجھے اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ کل نصیر الدین شاہ, جاوید اختر صاحب اور یہ فلانے خان ان کے بچوں کو انہی کالی روڈوں پہ ان کے سرخ خون سے نہ کھینچا جائے گا ان کی باڈی سے نکال کے. یہ ہو سکتا ہے, ہوگا, بچیں گے نہیں یہ بھی. ایک اور صاحب, وہ ایک جاوید اختر صاحب ہیں, اب کچھ بولنا انہوں نے شروع کیا. ساری زندگی اس بات میں گزار دی کہ ہم شرمندہ قسم کے مسلمان ہیں, ہم تو مذہب پہ بلیو نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اور اس کا کیا حاصل ہوا؟ بامبے میں فلیٹ تک حاصل نہیں کر سکتے تھے, اتنے ڈسکرمنیشن کا سامنا ہوا. لیکن اپنے آپ کو ایتھیسٹ ظاہر کر رہے ہیں, اپنے آپ کو ایسا سب لوگ ظاہر کر رہے ہیں کہ جو ہمارا نقصان ہو جائے گا, ہم مذہبی نہیں ہیں. بھئی یہ کیا معنی ہے آپ کے؟ اللہ سے ڈریے, ان سے ڈر ڈر کے یہ باتیں کرتے ہیں. آج سامنے کیوں نہیں آتے آپ ان بہنوں کے ساتھ؟ اگر آپ آ جائیں تو ان کی قوت کتنی بڑھ جائے گی. یہ بل پاس نہیں ہو پائے گا, پھر صدیوں تک آپ کی تصویر جو ہے لوگوں کے دلوں میں رہے گی. ابھی آج آپ ہیرو ہیں, مشہور ہیں, 20 سال بعد لوگ بھول جائیں گے. لیکن اس تحریک کا حصہ اگر آپ بن گئے اور یہ قانون پاس نہیں ہوا تو صدیوں آپ لوگوں کے دل میں رہیں گے. ایک وہ چھوٹے قد کا ہیرو ہے, وہ جو ہے جس کی طارق جمیل سے دوستی ہے, کیا نام ہے ان صاحب کا؟ نہ وہ نظر آتے ہیں کہیں. اور ایک وہ ماچو مین سلمان خان ان کا غالباً نام ہے, وہ بھی نہیں نظر آتے. یہ وہ نام ہے کہ اتفاق ہے کہ دیکھیے امریکہ میں رابرٹ ڈینیرو ہو, ولی نیلسن ہو, اوپرا ونفری ہو, جتنے ایکٹر اور سیلیبریٹیز ہیں وہ کھل کے بات کرتے ہیں. چلیے مانا کہ یہاں کے قوانین کچھ ہیں, وہاں کے قوانین کچھ ہیں, تو آپ کو اپنی دولت کا خطرہ ہے, اپنی شہرت کا خطرہ ہے کہ وہ نہیں رہے گی. تو نہ رہے بھائی. یہ بازی عشق کی بازی ہے, جو چاہے لگا دو ڈر کیسا. گر جیت گئے تو کیا کہنا, ہارے بھی تو بازی مات نہیں. جس دھج سے کوئی مقتل کو گیا وہ شان سلامت رہتی ہے. یہ جان تو آنی جانی ہے, اس جان کی کوئی بات نہیں. ایک اور بڑے مشہور صاحب ہیں, ان کا نام شاہ رخ خان ہے. ان سے جا کے پوچھئے کہ بھائی مسلمان مرتے رہیں گے, تم نہیں آواز اٹھاؤ گے ان کے خلاف؟ تمہیں اپنی جائیداد اور اپنی شہرت عزیز رہے گی کہ وہ خراب ہو جائے گی؟ جو اللہ نے تمہارے رزق لکھ دیا ہے, جو شہرت لکھ دی ہے اللہ نے, وہ تمہیں دی ہے. آج تم یہ اپنی شہرت جو ہے وہ ان مظلوموں کے حق میں, اگر یہ مظلوم آج ہندو ہوتے تو بھی ان کے حق میں کھڑا ہونا چاہیے تھا. اتفاق ہے کہ وہ مسلمان ہیں تو ان کے حق میں بھی کھڑا ہونا چاہیے. ورنہ اگر تمہیں شہرت نہ ملتی تو تم کیا تھے؟ تمہاری جیسی شکل کے بہت سارے وہ ہندو لڑکے اسٹیشن پہ جھاڑو لگا رہے ہوتے ہیں. یہ تو اس کا کرم ہے, تمہارا اپنا کوئی وہ نہیں ہے. لیکن اگر تمہیں اللہ نے دیا ہے, اگر تمہارے پاس ایک عزت ہے, ایک سینگ ہے, تو اس کو استعمال کرو مظلوموں کے حق میں, چاہے وہ ہندو ہو, مسلمان ہو, سکھ ہو, عیسائی ہو, کوئی بھی ہو. لیکن آج چونکہ مذہب کی بنیاد پہ یہ سارے بل تیار کیے گئے, بھائی ڈبیٹ ہی وہاں سے شروع ہو رہی ہے کہ یہ ہوگا, یہ ہوگا, ہندو ہوگا, سکھ ہوگا, عیسائی ہوگا, مسلمان نہیں ہوگا. آپ کتنے لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکیں گے؟ تو میں سمجھتا ہوں یہ وقت آ گیا ہے کہ دیکھیں, میں ان لوگوں کو, میں نے سخت الفاظ اس لیے کہے ہیں
कि I don't mean to intimidate them or vilify their character, not at all. I'm not that kind of a person. लेकिन मैं ये हाँ नाराज हूँ, और मैं चाहता हूँ कि कभी कभी जो इंसल्ट जो होती है ना, जख्म तो भर जाता है, इंसल्ट याद रहती मुद्दतों इंसान को, और कभी कभी आपको जो इंसल्ट होती है ना, ऐसे अल्फाज, वो आपको सही डायरेक्शन में मोटिवेट कर देते हैं कि खुदा तुझे किसी तूफान से आशना कर दे। इसीलिए ये कहिए, और हमारा इनसे क्या ताल्लुक या क्या लेना देना कुछ नहीं है। मजलूमों के साथ खड़े रहिए। इससे पहले मैं आपको कहता हूं ये बात, अगर आज ये काम आपने होने दिया, चाहे आप कितने भी बड़े मिलियनर हों, आप एक्टर हों, आप कुछ भी हों, आपकी औलाद के साथ इन्हीं सड़कों पे ऐसे ही रोले जाएंगे। इसकी कोई गारंटी नहीं है कि नहीं होगा, होगा। इससे पहले कि वक्त गुजर जाए, हम और आप वक्त की मीजान में तुल रहे हैं। आइए अपना वेट हक और इंसाफ के पल्ले में डालिए। अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो उसको दूसरों तक भी पहुंचा दीजिए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। यूट्यूब पे हमारा चैनल है फाइक सिद्दीकी शो, उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और कुछ रिकमेंडेशन भी दे दीजिए। बहुत इनायत शुक्रिया। खुदा हाफिज।